अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। मैं उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। मैं अपने चैनल उर्दू स्किल पर आपको खुशामदीद कहता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप किस किस तरह से ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। ये चंद तरीके मैंने बताने की इस वीडियो में कोशिश कर रहा हूँ। इसके अलावा और भी काफ़ी तरीके हैं, ये नहीं कि यही फाइनल तरीके हैं, लेकिन ये वीडियो बेसिक्स आज पहली वीडियो है। तो अगर फ़र्ज़ करें कि जी आप ग्राफिक डिज़ाइनर हैं तो फिर तो मैं इंशाल्लाह ये मेन चीज़ जो है वो तो हमारी ग्राफिक डिज़ाइनिंग के बारे में ही होगी। जैसा कि आप ये देख रहे हैं रेड कलर में मैंने ये इसको कर दिया हुआ है कि सेल योर इलस्ट्रेशन इमेजेस और फ़ोटोज़। तो नंबर 1 पे इसको मैंने रखा है। तो यहाँ से जो है मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल बताता जाता हूँ कि आप ऑनलाइन अपनी इलस्ट्रेशन जो आप ड्राइंग करते हैं कंप्यूटर के अंदर या आप अपने हाथ के साथ इमेज बनाते हैं वो भी आप सेल कर सकते हैं। और अगर आप फोटोग्राफर हैं तो आपके अच्छे अच्छे फ़ोटो अगर आप बनाते हैं तो आपके फ़ोटो जो है वो भी सेल हो सकते हैं। तो इसके बारे में इंशाल्लाह मज़ीद और वीडियोस बनाऊंगा और स्टार्ट में इसी के मुतालिक जो है वो मैंने वीडियो बनानी है। लेकिन अभी इस वीडियो में सिर्फ मैं थोड़ा थोड़ा टच बता रहा हूँ कि जी आप क्या क्या काम कर सकते हैं। तो नंबर 1 तो आप इलस्ट्रेशन इमेजेस फोटोग्राफर जो हजरात जो है वो अपने फ़ोटोज़ सेल कर सकते हैं। नंबर 2 जो है अगर कोई ग्राफिक डिज़ाइनिंग करना चाहता है तो वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग करके भी ऑनलाइन सेल कर सकता है। मिसाल के तौर पर फ़ोटोशॉप के अंदर अगर आपने कोई एक्शन ऐसा बना लिया है कि उस एक्शन को अगर आप सेल करना चाहते हैं तो उस एक्शन को आप सेल कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी सर्विस दे सकते हैं। यानी कि कोई आपके पास किसी बंदे ने लोगो बनवाना है तो उसको आप लोगो बना के दे सकते हैं। किसी ने पम्फलेट बनवाना है वो पम्फलेट बना के दे सकते हैं। स्टेशनरी बना के दे सकते हैं। इवन कि उसका जो भी ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम है वो आप उसको ऑनलाइन ही अपने कस्टमर को करके दे सकते हैं। इसके बाद है जी यूट्यूब/फेसबुक। तो यूट्यूब पर जो है वो आप अपनी वीडियोस बना करके उससे आप पैसे कमा सकते हैं। इसी तरह से फेसबुक के ऊपर भी आप वीडियो बना करके वीडियो लगा करके उसके ऊपर भी आप अपने पैसे कमा सकते हैं। और ये पाकिस्तान में बड़े अच्छा तरीका है और ये यूट्यूब और फेसबुक जो है इस पे तो तकरीबन मेरे ख्याल से हर बंदा ही जो है इसके ऊपर काम कर रहा है और अच्छी अर्निंग भी ले रहा है। इसके लिए सिर्फ आपको फॉलोइंग ज़्यादा चाहिए होती है, तो फॉलोइंग की ज़रूरत होती है और जैसे आपको फॉलोअर्स हो जाए तो आपकी अर्निंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है। इनका भी मुख्तलिफ क्राइटेरिया है, लेकिन इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता इनके मुतालिक भी जब हम बात करेंगे तो इसकी डिटेल भी मैं बताने की कोशिश करूँगा। इसके बाद आ जाता है जी फ्रीलांसिंग। जैसा कि मैंने अभी आप ऊपर बात की आपको ग्राफिक डिज़ाइनिंग की कि अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर हैं और आप किसी को अपनी सर्विस देना चाहते हैं तो वो आ जाता है जी फ्रीलांसिंग में। तो फ्रीलांसिंग जो है वो हमें ये नीचे जो मैंने वेबसाइट लिखी है फ्रीलांसर, अपवर्क, फाइवर और पीपल पर आवर्स, ये और इसके अलावा और भी वेबसाइट्स हैं जो आपको फ्रीलांसिंग सर्विसेज जिस पे आप अपनी सर्विस सेल कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि एक बंदा है, फ़र्ज़ करें वो अमेरिका में बैठा हुआ है, उसने कोई लोगो बनवाना है तो वो वहाँ से इन वेबसाइट के ऊपर जो है वो पोस्ट कर देगा कि जी मैंने ये इस तरह का लोगो बनवाना है। वो साथ में अटैचमेंट भी लगा देगा, यानी कि जो भी उसको रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक। तो आप उसको पढ़ते हैं तो उसके बाद आप अपनी उनको जो है डिटेल सेंड करते हैं कि मैं इस तरह का काम करता हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ और ये आप जो अपना आपका जो प्रोजेक्ट है ये प्लीज़ मुझे जो है वो आप दे दें तो मैं आपको ये बना करके दे दूँगा। तो क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग पूरी दुनिया में जो है ये फ्रीलांसिंग काम होता है तो इस तरह के कामों में जो है वो फिर सारी दुनिया से लोग आए होते हैं, लेकिन आपने अपनी किस्मत लेनी है। तो अगर आपको वो प्रोडक्ट मिल जाता है तो आप वो बना करके उस कस्टमर को आप दे देंगे और वहाँ से वो आपको
पैसे जो है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगा। होता ये है कि ये आप फ़र्ज़ करें फ्रीलांसर है या अपवर्क है या 5RR है, इसके ऊपर अगर कस्टमर अमेरिका में बैठा हुआ है, वो जब आपका काम मुकम्मल हो जाएगा तो आपके अपवर्क में ही अकाउंट में वो पैसे डाल देगा और फिर आप उसको अपना प्रोजेक्ट जो है वो सेंड कर देंगे, वहाँ से फिर आप आगे पैसे जो है निकलवा सकते हैं। तो ये भी एक तरीका है। नीचे अगर आ जाएं तो डिजिटल मार्केटिंग जो है ये कोई भी आपकी प्रोडक्ट है उसको आप मार्केट कर सकते हैं, या आप किसी की प्रोडक्ट को लेकर के डिजिटल तरीके से जो है सोशल मीडिया के ऊपर मार्केटिंग उसकी कर सकते हैं, उस तरह से भी आप पैसे कमा सकते हैं। आगे है जी स्टार्टिंग योर ओन वेबसाइट। जी हाँ जी, आप अपनी वेबसाइट बनाएं और वेबसाइट बनाने के बाद आपको उसकी रैंकिंग ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी, और अगर आपकी रैंकिंग जो है वो बढ़ जाती है तो इसके ऊपर आप अपनी सर्विसेज मुहैया कर सकते हैं, आप कोई चीज़ जो है वो सेल कर सकते हैं जिसके मतलब आपने वेबसाइट बनाई है। ज़ाहिर बात है, जब आपने वेबसाइट बनाई है तो कुछ सोच के वो बनाएंगे। उसमें मुख्तलिफ़ तरह की वेबसाइट जो है वो आप बना सकते हैं, ई-कॉमर्स बना सकते हैं, आप अपने इमेजेस सेल कर सकते हैं, आप अपने फ़ोटो सेल कर सकते हैं, आप अपने प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी सर्विसेज जो है वो दे सकते हैं। तो यहाँ पर वेबसाइट के ऊपर भी जो है वो कितने काफ़ी तरीक़ों से आप अपने पैसे जो है वो कमा सकते हैं। मसलन आपके वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आ गई है, अच्छी खासी ट्रैफिक है, तो आप अपनी डोमेस्टिक यानी अपने कंट्री से भी किसी की मार्केटिंग करना चाहते हैं, किसी की एडवर्टाइजमेंट जो है वो आप लगाना चाहते हैं, तो लोग ऑटोमेटिक ही आपके साथ जो है वो रब्ता करेंगे और वो आप डायरेक्टली जो है अपनी वेबसाइट के ऊपर उनकी मशहूरी कर सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा जो है आप गूगल एडसेंस भी अप्लाई कर सकते हैं। गूगल एडसेंस जो है वो एक गूगल की सर्विस है। वो जितने भी इश्तिहार वगैरह जो चल रहे होते हैं आपके कंट्री वाइज, वहाँ पे आपको अप्लाई करना पड़ता है गूगल एडसेंस पे कि मेरी ये वेबसाइट है। गूगल को आपको बताना पड़ता है कि जी ये मेरी वेबसाइट है और इसके ऊपर जो है अपना गूगल एडसेंस जो है वो मैं लगाना चाहता हूँ। उसकी भी कुछ रिक्वायरमेंट है, आपकी वेबसाइट जो है वो आई थिंक 6 महीने पुरानी होनी चाहिए या साल पुरानी होनी चाहिए, और उसके अलावा जो है उसके ऊपर कितने ट्रैफिक कितनी हो, तो उसके बाद अप्रूवल आती है, और अप्रूवल होने के बाद फिर आपके ऊपर जो है आपकी वेबसाइट के ऊपर जो है वो गूगल एडसेंस का जो ऐड है, गूगल जो है वो एडसेंस के थ्रू एड्स लगाना शुरू कर देती है। इसके अलावा गूगल के अलावा और भी काफ़ी कंपनीज हैं जो आपको इस तरह की ऐड जो है वो प्रोवाइड करते हैं, तो आप उनके ऐड अपनी वेबसाइट के ऊपर लगा लेते हैं और जितने लोग उनको विज़िट करते हैं उस हिसाब से आपको वो पैसे मिलते हैं। इसके बाद नीचे अगर आ जाएं तो सर्वेज हैं, सर्चेज है और रिव्यूज़ है। कुछ लोग जो हैं वो अपनी मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स के बारे में सर्वे कराना चाहते हैं या रिव्यूज़ लेना चाहते हैं, तो वहाँ ऑनलाइन जो है इस तरह की चीज़ें भी आप सर्वे वगैरह उसका करके उसके बारे में आप बता सकते हैं। तो ये भी आपको पेड होता है, ये गूगल भी करता है और इसके अलावा और भी वेबसाइट हैं। इसके बाद जी नीचे अगर आएँ तो वर्चुअल असिस्टेंटशिप, यानी कि आप वर्चुअल किसी की हेल्प कर सकते हैं ऑनलाइन ही आप किसी के बारे में फ़र्ज़ करें किसी ने कोई चीज़ उसको रिक्वायर्ड है, तो वो आपको कहेगा कि जी इस तरह की चीज़ें जो है मुझे चाहिए। फ़र्ज़ करें आप उसने कुछ डिज़ाइन जो है वो रिसर्च करवाने हैं, तो वो डिज़ाइन आपको अगर कहता है कि इस टाइप के जो डिज़ाइन है मुझे रिसर्च कर दें, तो वो आपको रिसर्च करके उसको देंगे, तो इसको कहते हैं जी वर्चुअल असिस्टेंट। तो आप उसके वर्चुअल असिस्टेंट बन गए। इसी तरह से लैंग्वेज ट्रांसलेशन जो है ये भी सर्विस है बहुत अच्छी, यानी कि अगर फ़र्ज़ करें इंग्लिश में कोई कंटेंट लिखा हुआ है और उसको आपने उर्दू में, हिंदी में, अरबी में या किसी भी लैंग्वेज में जो है वो उसको ट्रांसलेट करवाना चाहता है, तो आप अगर वो लैंग्वेज आपको आती है, आप ट्रांसलेट कर सकते हैं, तो ये भी आप पेड आप काम कर सकते हैं, यानी कि तर्जमा जो है किसी भी लैंग्वेज का वो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके बाद जी ऑनलाइन ट्यूटरिंग,
یعنی آن لائن آپ کسی کو پڑھا سکتے ہیں. جیسا کہ فوٹو شاپ ہے، یہ آپ کسی کو پڑھانا چاہیں تو وہ اگر کوئی بندہ سیکھنا چاہتا ہے، اگر آپ کا پروفائل جو ہے وہ اچھا ہے تو ظاہری بات ہے آپ کے ساتھ آٹومیٹکلی لوگ کانٹیکٹ کریں گے اور آپ ان کو آن لائن سروس جو ہے وہ دے سکتے ہیں. اسی طرح سے کورل ڈرا ہے. اسی طرح سے قرآن پاک اگر آپ نے پڑھانا ہے کسی کو، کسی نے لینگویج سیکھنی ہے، اردو سیکھنی ہے، کسی نے انگلش سیکھنی ہے، مثلا اس طرح کی جو بھی آپ سروس ہے وہ آن لائن ٹیوٹرنگ میں آتی ہے. آپ کسی کو بھی وہ ٹیچ کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جی ویب ڈیزائننگ، یعنی کہ بہت ساری ویب سائٹس ہیں جیسے یہ فری لانسنگ اور اپ ورک وغیرہ ہے. یہاں پر آپ جائیں گے تو وہاں پر جو ہے اگر آپ کو ویب ڈیزائننگ آتی ہے تو کافی پروجیکٹ آپ کو مل جائیں گے جن کے اوپر آپ اپلائی کر سکتے ہیں کہ جی میں بھی ویب ڈیزائنر ہوں اور آپ اپنا پروجیکٹ جو ہے مجھے دیں تو میں جو ہے وہ آپ کو ویب سائٹ بنا کے دے دیتا ہوں. تو یہ بھی آپ جو ہے آن لائن کام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سیلنگ یور پروڈکٹ آن لائن، اپنی پروڈکٹ کو آن لائن، کوئی بھی پروڈکٹ ہے، کپڑے ہیں، کوئی برتن ہیں، کوئی کسی بھی قسم کی پروڈکٹ ہے، کوئی مشینز ہیں، وہ آپ آن لائن سیل کر سکتے ہیں. بلاگنگ ہے، بلاگ کہتے ہیں کہ جی جیسے ویب سائٹ ہے، آپ اس کو ویب سائٹ کی طرح ہی سمجھ لیں. ویب سائٹ جو ہے وہ آپ کو خریدنی پڑتی ہے، لیکن بلاگنگ جو ہے یہ آپ کو خریدنی بھی نہیں پڑتی، یہ بالکل فری میں ہوتی ہے. اس کے لیے ورڈ پریس پر آپ بلاگ بنا لیں یا اپنا بلاگ اسپاٹ پر گوگل کی ہی یہ سروس ہے اس کے اوپر بلاگ بنا لیں. اس کے اوپر جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، جیسے ویب سائٹ کے اوپر جو کچھ ہوتا ہے یہی کام یہاں پر بھی ہوتا ہے. ٹریولنگ کرنا چاہتے ہیں، ٹریولنگ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو مسئلے مسائل آتے ہیں، جو بھی آپ اپنی ٹریولنگ کی ویڈیوز ہے وہ آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کو کہتے ہیں جی بلاگنگ. تو بلاگنگ آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اکیڈمک رائٹنگ، کچھ لوگ جو ہے وہ اکیڈمک رائٹنگ کرتے ہیں، یعنی بچوں کو پڑھانے کے متعلق جو بکس وغیرہ لکھتے ہیں، رائٹنگ لکھتے ہیں. اگر وہ کوئی بندہ کروانا چاہتا ہے تو اگر آپ اس طرح کی فیسلٹیز آپ کے پاس ہیں، آپ وہ سروس دے سکتے ہیں تو وہ بھی آپ کو آن لائن یہ کام بھی مل جائے گا. ڈیٹا انٹری تو آپ کو پتہ ہی ہوگا میرے خیال سے کہ کافی لوگ جو ہے وہ ڈیٹا انٹری کرواتے ہیں، یہ آن لائن ہی کام چلتا ہے. تو ڈیٹا انٹری میں یہی ہوتا ہے کہ بکس وغیرہ جو ہوتی ہیں اس کو آپ آن لائن جو ہے وہ آپ نے ان کے ڈیٹا میں ایڈ کرنی ہوتی ہے. ان کا کوئی بھی ڈیٹا ہے وہ آپ کو جے پیک امیج آپ کو سکین کر کے لگے ہوتے ہیں تو ان کو جو ہے آپ نے لکھنا ہوتا ہے. یہ بھی آپ آن لائن کر سکتے ہیں. ڈیولپنگ ویب سائٹ اینڈ ایپس، یہ جو کسی کو آپ ویب ڈیزائننگ جو اوپر میں نے لکھا ہے اسی کی یہ سمجھ لیں کہ قسم ہے. یہاں پر جو ہے ویب سائٹس آپ بنا بھی سکتے ہیں، ڈیولپ کرتے ہیں، بناتے ہیں، ڈیزائن کرتے ہیں اور پلس اپلیکیشنس آج کل جو ہے یہ آپ بناتے ہیں. تو اس طرح کی سروس جو ہے وہ آپ آن لائن لوگوں کو مہیا کر سکتے ہیں. اس کے بعد سیلف اسٹارٹ کنٹینٹ رائٹنگ، آپ کسی بھی قسم کا کنٹینٹ جو ہے وہ رائٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کوئی کہانیاں لکھ سکتے ہیں، آپ کوئی مضمون لکھ سکتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ بھی آپ آن لائن کر سکتے ہیں. کسی کی پروڈکٹ کے بارے میں ان کو کنٹینٹ لکھ کے دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ آن لائن کام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سیل پروڈکٹس آن فیس بک اور انسٹاگرام، آپ فیس بک پر جو ہے وہ اپنی پروڈکٹس سیل کر سکتے ہیں، کافی لوگ کر بھی رہے ہیں. انسٹاگرام پر آپ سیل کر سکتے ہیں امیجز، جو بھی آپ کے پروڈکٹ ہے. فرض کریں آپ کے پاس کوئی سوٹ ہے اور سوٹ کی تصویر لیں، فیس بک پر لگائیں، پیسے اس کے ساتھ قیمت اس کی لکھیں اور جو ہے اپنے پروفائل پر لگا دیں. جب پیج آپ نے بنایا وہ اس پیج پر لگا دیں، لوگ اس پر آئیں گے. اسی طرح سے انسٹاگرام کے اوپر بھی یہی کام کر سکتے ہیں، تو وہ لوگ اس پر آئیں گے. آپ کو جو ہے وہ کتنے میں آپ نے فرض کریں اس کا 100 روپے میں لگائی ہوئی کوئی چیز، تو وہ آپ سے بارگیننگ کریں گے. آپ کی وہاں پر آن لائن ہی وہ جو ہے ان کی ڈیل ہو جاتی ہے تو آپ ان کو وہ سیل کر سکتے ہیں. اس کو بڑا سیکیور آج کل طریقے ہیں، آپ بائی پوسٹ بھی بھیج سکتے ہیں اور کیش آن ڈیلیوری بھی ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے پہلے بھی کیش لے سکتے ہیں. کافی طریقے اس کے ہیں. تو بہرحال یہ ابھی آگے جو ہے وہ ڈیٹیل آتی ہے، اس لیے ابھی ڈیٹیل میں ہم نے جانا نہیں ہے.
ابھی جو ہے صرف میں یہاں پہ ٹچ ہی دے رہا ہوں، کیونکہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ کافی لمبی ہو جانی ہے، اس وجہ سے کہ کس طرح کے جو کام ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، وہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس میں آپ کو بتا سکوں۔ اس کے علاوہ ہے جی آفرنگ ٹیکس سروس، آپ اگر ٹیکس وغیرہ کے بارے میں سروس دینا چاہتے ہیں، اس طرح کی سروس، کوئی بھی سروس ہے، ٹیکس کی سروس ہے، یا یعنی کہ سروس سے مراد کہ آپ کسی بھی قسم کی جاب کرتے ہیں تو وہ آپ لوگوں کو آن لائن جو ہے مہیا کر سکتے ہیں۔ آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جی میں یہ کام کرتا ہوں، تو اکثر لوگوں نے کام کروانے ہوتے ہیں، وہ انہوں نے مختلف ویب سائٹ پر لگائے ہوتے ہیں، تو آپ جو ہے ان کا وہ کام کر دیں تو وہ آپ کو پے کر دیں گے۔ اسی طرح بیکم ریویور، کافی لوگ جو ہوتے ہیں انہوں نے اپنی پروڈکٹس لگائی ہوتی ہے، اس کا ریویو آپ اس کو ریویو کرتے ہیں، ریویو کرنے کے بعد اس کا کمنٹس کرتے ہیں کہ جی یہ کس طرح کی ہے، یہ آپ کی پروڈکٹ جو ہے وہ کس طرح کی ہے، تو اس طرح کا آپ کنٹینٹ رائٹنگ جو ہے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ پروف ریڈنگ، کسی نے فرض کریں انگلش میں ہی جو ہے کسی نے کوئی کنٹینٹ لکھا ہے، کوئی سمری لکھی ہے، تو اگر آپ انگلش میں جو ہے وہ انفلوئنٹ ہیں تو آپ اس کی پروف ریڈنگ کر سکتے ہیں، اس کے اگر کسی قسم کی کوئی غلطی ہے اس کے اندر تو وہ آپ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ اردو میں کسی کا آپ کا کوئی مضمون ہے تو وہاں پہ کوئی گرامر کی غلطی ہے وہ آپ نکال سکتے ہیں۔ مختلف زبانوں میں پروف ریڈنگ جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، تو اس طرح کے کام جو ہے وہ آن لائن آپ کر سکتے ہیں۔ یہ تو تھی ہماری بیسک ویڈیو، لیکن ہم نے انشاءاللہ جو ہماری نیکسٹ آن لائن لرننگ کے بارے میں جانا ہے وہ ہمارا ہونا ہے جی یہ والا کام، سیل یور السٹریشن امیجز فوٹوز۔ تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ٹیکسٹائل ڈیزائنر ہیں، جو گرافک ڈیزائنر ہیں، جو ٹریسر ہیں، جن کے پاس ایچ ڈی امیجز ہیں، ایون کہ آپ فوٹوگرافر ہیں، آج کل تو ہر کسی کے پاس موبائل فون جو ہے وہ کافی اچھے، ان کے کیمراز کافی اچھے ہیں، تو آپ موبائل فون سے بھی اپنا فوٹو لے کر کے یعنی کہ کسی بلڈنگ کا، کسی پروڈکٹ کا آپ فوٹو وغیرہ بھی آپ سیل کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس کے بارے میں آگے مزید جو ہے وہ ویڈیوز آئیں گی۔ تو ابھی اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کرنا، کمنٹس کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔